औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मुअज़्ज़िज़ सामीन व कराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपके तमाम जायज़ हजात को पूरा करे, आपकी मुश्किलात का हल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हमारा आज का मौजू है ख्वाब में बाज़ को देखना, अकाब को देखना, इसकी क्या ताबीर हो सकती है। इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं, मुख्तलिफ ताबीरें हैं जो इस वीडियो में बयान की जाएंगी। अगर आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आप ख्वाबों की सच्ची ताबीर जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। हज़रत अल्लामा इब्न सीरी रहमतुल्लाह ने बाज़ देखने की 12 मुख्तलिफ सूरतें बयान की हैं। मसलन सफ़ेद रंग का बाज़ देखना, बाज़ का मर जाना, बाज़ को छत पर बैठे देखना, बाज़ का भाग जाना, ख्वाब में बाज़ को पकड़ना, बाज़ का हाथ से गिर जाना, बाज़ का झपट्टा मारना और दीगर सूरतें शामिल हैं। मसलन अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर बाज़ देखता है, इसकी ताबीर ये है, ख्वाब देखने वाला शख्स किसी कौम का सरदार होगा, कोई बड़ी वजारत नौकरी इसको मिलेगी और इज़्ज़त बुजुर्गी बुलंदी हासिल करेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि बाज़ उसके हाथ पर बैठा हुआ है, उसने पकड़ा है बाज़ को, या किसी ने उसको बाज़ दिया है और वो बाज़ उसका ताबेदार है, फर्मा बरदार है, बाज़ उसका कहना मानता है साहिब ख्वाब का, तो ये इज़्ज़त मर्तबा कदर बढ़ने की दलील है। हज़रत इब्राहिम करमानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे को उसके हाथ में सफ़ेद रंग का बाज़ बैठा हुआ है, उसने सफ़ेद रंग का बाज़ पाया है, उसकी दो सूरतें हैं। अगर ये शख्स किसी हुकूमत, किसी ओहदे पर फाइज है, अल्लाह पाक इसको बादशाह के ज़रिए इज़्ज़त व मर्तबा पाएगा, यानी किसी बड़े शख्स से इज़्ज़त व मर्तबा पाएगा। और अगर ये रैयत में है, ओहदे पर फाइज नहीं है, नौकरी नहीं करता, तो ये शख्स बहुत सारा माल पाएगा, इस चीज़ की अलामत है। और अगर देखे कि ये ख्वाब में बाज़ उसके हाथ से गिर गया है, साहिब ख्वाब के हाथ से बाज़ गिर गया है, मर गया है, तो दलील है कि ख्वाब देखने वाला अपने ओहदे मर्तबे से गिर जाएगा, तंग दस्त हो जाएगा, फ़कीरी मोहताजी में आ जाएगा, इस चीज़ की अलामत है। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसने बाज़ को कत्ल किया है, मार डाला है, ये शख्स किसी बादशाह, वज़ीर, किसी बड़े आदमी को कत्ल करेगा और उसको मारेगा, उसको शिकस्त देगा। और अगर देखे किसी ने ख्वाब में बाज़ का गोश्त खाया है, इस शख्स को किसी बड़े शख्स की जानब से माल मिलेगा, दौलत मिलेगी। अगर कोई बड़ा आदमी, यानी कोई वडेरा, कोई अमीर आदमी, कोई बादशाह, कोई वज़ीर ये ख्वाब देखता है कि उसके बेटे के हाथ में बाज़ है, तो इसकी ताबीर ये है कि वो अपने वालिद की जगह लेगा, उसको भी अपने वालिद जैसा मुकाम, ओहदा मिलेगा, तरक्की मिलेगी, इस चीज़ की अलामत है। इसी तरह कोई आम आदमी ख्वाब में देखे कि इसके हाथ में बाज़ है, ख्वाब देखने वाले को अच्छी शोहरत मिलेगी, कोई सरदारी, कोई नौकरी अच्छी मिलेगी, इस चीज़ की अलामत है, कोई उम्दा नौकरी मिलेगी, इस चीज़ की अलामत है। इसी तरह कोई ख्वाब में देखे कि उसने बाज़ को अपने घर में कत्ल किया है, उसको मार डाला है, इसकी ताबीर ये है, उसके घर में कोई चोर डाकू दाखिल होगा, लेकिन ये शख्स उस चोर डाकू को पकड़ लेगा और इसको मार देगा, कत्ल कर देगा, इस चीज़ की अलामत है। इसी तरह कोई शख्स ख्वाब में देखे कि कोई बाज़ उड़ता हुआ आया, उसके मोहल्ले कॉलोनी में उतरा है, कहीं से आया और उसके मोहल्ले में आ गया है, इसकी ताबीर ये है, ख्वाब देखने वाले के मोहल्ले कॉलोनी में कुछ चोर डाकू किस्म के लोग आएंगे, दाखिल होंगे, चोरियां करेंगे, डाके मारेंगे, इस चीज़ की अलामत है। इसी तरह किसी ने ख्वाब में देखा कि बाज़ उसकी पिछली शर्मगाह से निकला है, उड़कर निकला है, इसकी ताबीर ये है, ख्वाब देखने वाला किसी चोर, किसी हराम खोर शख्स का साथी बनेगा, उसका साथ देगा और वो चोर उसके घर में पनाह लेगा, इस चीज़ की अलामत है।
اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ باز چھت پر بیٹھا ہوا ہے تو دلیل ہے یہ شخص کسی نئے بادشاہ کی صحبت میں آئے گا اور اس سے نئے بادشاہ سے اس کو خیر و مرتبہ بلندی حاصل ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کو کسی نے باز دیا ہے، اس کو کسی نے باز گفٹ کیا ہے یا ہدیے کے طور پہ دے دیا ہے، باز بخش دیا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے اللہ پاک اس کو بیٹا عطا فرمائیں گے جو حسین و جمیل ہوگا اور صاحب اقتدار و مرتبے والا ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں باز دیکھے، اس کی تعبیر یہ بھی ہے اس کو عزت ملے گی، کوئی بڑا عہدہ ملے گا یا اس کو دشمن پر یہ شخص کسی دشمن پر غلبہ پائے گا۔ خواب میں باز کو دیکھنا اس کی تعبیر موت سے بھی دی جا سکتی ہے، قید ہونے سے بھی دی جا سکتی ہے، روزی رزق میں تنگی سے بھی دی جا سکتی ہے، معیشت کے ختم ہونے برباد ہونے سے بھی دی جا سکتی ہے۔ اور اس کی تعبیر ایک اور بھی ہے، خواب دیکھنے والا بہت لمبا سفر کرے گا، جس طرح باز اڑتا ہے لمبا لمبا سفر کرتا ہے، جگہ جگہوں پر جاتا ہے، خواب دیکھنے والا بھی لمبا سفر کرے گا، جگہ جگہ پر جائے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اس کی تعبیر یہ بھی ہے خواب دیکھنے والے کی آنکھیں بالکل ٹھیک ہے، اس کی بنائی بالکل ٹھیک ہے، دور نزدیک کی نظر بالکل ٹھیک ہے، اس چیز کی علامت ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص باز کو مرتے ہوئے دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے ظلمت اندھیرا ختم ہو جائے گا، ظلمت ختم ہو جائے گی، امن و امان ہوگا، ہر جگہ روشنی پھیلے گی، اس چیز کی علامت ہے۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ باز بھاگ کر اس کے گھر میں داخل ہو گیا ہے، اس کی عورت کے دامن میں چھپ گیا ہے اور اس عورت کی گود میں بیٹھ گیا ہے، مرد دیکھے خواب یا کوئی عورت دیکھے، اس کی تعبیر ایک ہی ہے، اس عورت کے گھر انشاءاللہ تعالی بیٹا پیدا ہوگا، اللہ پاک اس کو بیٹا عطا فرمائیں گے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ باز کے پاؤں کے اندر چاندی یا سونے کی جھانجریں پہنی ہوئی ہیں باز نے، اس بات کی دلیل ہے اس کے گھر بیٹی پیدا ہوگی جو بہت خوبصورت ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے اس کو باز ملا ہے اور اس نے وہ مار ڈالا ہے، اگر خواب دیکھنے والا کسی عہدے منصب پر فائز ہے تو عہدے اور منصب سے گر جائے گا، کسی عہدے پر ہے تو اس کی نوکری چلی جائے گی، اگر عام آدمی خواب دیکھتا ہے تو اس کے گھر والوں کو نقصان پہنچے گا۔ اگر کوئی شخص یا کوئی بادشاہ خواب میں دیکھتا ہے کہ باز اس کے ہاتھ سے اڑ گیا ہے اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی نوکری وزارت ختم ہو جائے گی، اس کی سلطنت ختم ہو جائے گی۔ اور اگر بادشاہ خواب میں دیکھتا ہے کہ باز واپس آ جاتا ہے، اس بادشاہ کو اپنے ملک میں طاقت حاصل ہوگی، اس کو وزارت مل جائے گی واپس۔ اگر کوئی عام آدمی خواب میں دیکھتا ہے تو اس کو اس کی نوکری، اس کو عہدہ اس کو واپس مل جائے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ معزز سامعین و کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو یہ اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے حامی ناصر ہوں۔ جزاک اللہ۔